ग्रैंड ऑपरेशन। ग्रैंड ऑपरेशन मुसलसल कराची में छापे हैं और मुअज़्ज़ज़ नशई चरसी एसोसिएशन के मुअज़्ज़ज़ अरकान दिन दिहाड़े गिरफ़्तार हो रहे हैं। लेकिन उसमें हैरत और दुख दोनों की बात यह है कि कई जगह साथ लड़कियां बैठी हैं, ख़वातीन बैठी हैं। मर्दों और लड़कों को तो लोग तंग आके भूल जाते हैं और कहते हैं जावे जड़े चुल्ले जांदा, लेकिन अब नौबत बईंजा रसीद के लोग औरतों और लड़कियों को भी भूल गए। या फिर ये मुमकिन है कि वो अपने शौहर और अपने किसी आशना के साथ उस बुरी जगह पर बैठी हुई हों। तो ये ख़बर फिर दुरुस्त होती हुई नज़र आ रही है कि कराची नशे की दुनिया में, पूरी दुनिया में सेकंड लार्जेस्ट कंज्यूमिंग सिटी फॉर ड्रग बन चुका है। ऐसे में हमारे यूनुस अमीन भाई और उनके साथ कराची के हर थाने की पुलिस और बतौर ख़ास फैसल ईदी बहुत मुबारकबाद के मुस्तहिक और काबिल सद तहसीन है कि ये सब मिलकर गिरफ़्तारियाँ कर रहे हैं और फिर उन्हें ईदी सेंटर्स पहुंचाया जा रहा है, जहां उनको नहला धुला के और बास साफ़ करके और साफ़ सुथरे कपड़े पहनाकर और खाना और दवाई इसका अहतमाम किया जा रहा है। और इस वक्त तक जो रिपोर्ट्स हैं, जो वीडियोज़ हैं, उनसे बज़ाहिर यही लगता है कि ये हज़रात काफ़ी पुरअज़्म हैं कि ये नशे की लत में मुब्तला इन लोगों की बहाली के लिए काम करेंगे। अफ़गानिस्तान का एक खूबसूरत मॉडल हमारे सामने है, जहां उन्होंने लोगों को पकड़ा और उसके बाद उनका इलाज किया, दवा दारू की, और फिर उन्हें हुनर सिखाया और दीनी तालीम व तरबियत दी और 5 वक्ता नमाज की पाबंदी कराई। मुझे यकीन है कि फैसल ईदी सेंटर में भी इसी तरह 5 वक्ता नमाज की पाबंदी हो रही होगी, तालीम की पाबंदी होगी, सीखना सिखाना होगा। जहाँ हुनर सिखाए जाएंगे वहाँ दीन सिखाया जाएगा। कायनात में वाहिद चीज़ जो आपसे गुनाह छुड़वा सकती है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का खौफ है, अल्लाह की माइयत है कि अल्लाह ताला मुझे देख रहे हैं और एक दिन मुझे अल्लाह के हुजूर पेश होना। ये बात बहरहाल काबिल अफसोस है कि ख़वातीन और लड़कियां भी नशे की लत में इस बुरी तरह मुब्तला हो चुकी हैं कि उनके घर वाले उनसे मायूस होकर हाथ उठा चुके हैं और वो सड़कों से और पाइपों से और कमरों से और फुटपाथों और झोंपड़ियों से बरामद हो रही हैं। नशई एसोसिएशन के मुअज़्ज़ज़ अरकान के वो इंटरव्यूज़ जहाँ तक अभी शुएब अमीन भाई या पुलिस की मोबाइल्स नहीं पहुँची, लोग उनके वीडियोस बनाते हैं, तो वो सब ये बात कहते हुए नज़र आते हैं और वो बड़े काम की बात है। वो कहते हैं यार ये लोग ड्रामे और ढकोसला कर रहे हैं। तो किसी ने कहा तुम कैसे कह रहे हो ये ड्रामा और ढकोसला है? तो वो कहने लगे कि ये ख़रीदने वालों को पकड़ते हैं, बेचने वालों को नहीं पकड़ते। नशई को तो आपको ढूंढना पड़ता है, कहाँ है, कहाँ दौड़ा, कहाँ बैठा है। लेकिन ये बात तो पुलिस के मुखबर और उनके जो बीटर या बटेर होते हैं उनको अच्छी तरह मालूम है कि कौन लोग हैं, कहाँ बेच रहे हैं, किस तरह बेच रहे हैं, कौन सा नशा बेच रहे हैं। तो जहाँ ये क्रैकडाउन नशा करने वालों के ख़िलाफ़ है, कितना बेहतर हो कि ये क्रैकडाउन किया जाए उन लोगों के ख़िलाफ़ जो नशा बनाते हैं, बेचते हैं और जगह जगह उसकी तरसील को यकीनी बनाते हैं। एक नशई ने यहाँ तक कहा, उसने कहा हमें तो 1 हफ़्ता खुराक नहीं मिलेगी तो हम किसी हद तक सुधर ही जाएंगे, लेकिन उसके लिए ज़रूरी है कि वहाँ छापे मारे जाएं, उन लोगों को पकड़ा जाए जो ये नशे बेचते हैं। तो यूनुस तहसीन भाई ने, यूनुस अमीन गालिबन उनका नाम है, जो ग्रैंड ऑपरेशन का नारा लगाते हैं और इनको पकड़ते हैं, उनके अखलाक के क्या कहने कि वो बहुत बाअखलाक होकर और ख़ूबसूरती से और मुस्कुराते हुए और हल्के फुल्के मज़ाहिया अंदाज में मुआशरे के इन अफराद को पकड़ रहे हैं जो हमारा ही नासूर हैं। ये हमारे रिश्ते हुए ज़ख़म हैं, ये हमारे बहते हुए नासूर हैं और ये हमारे बच्चे हैं, हमारे भाई हैं, ये हमारी बहनें हैं। वो काबिल सद तहसीन है। मुझे यकीन है कि ये बात, ये आवाज़ उन तक पहुँचेगी तो इंशाअल्लाह अरबाब इक़्तिदार वो बैठकर इस बात पर फ़ैसला करेंगे कि किस तरह हम क्रैकडाउन करें उन लोगों पर जो उरूसुल बिलाद, रोशनियों के शहर में नशा लेकर आते हैं और यहाँ दिन में रात उगा देते हैं, यहाँ बहार में ख़ज़ां का मंज़र पैदा कर रहे हैं, जो खूबसूरत जवानियों को और ज़हीन और हसास अज़हान और क़ुलूब को निगल रहे हैं। इस मौके पर यह ज़िक्र करना भी दुरुस्त होगा
کہ چھیپا صاحب تو کراچی میں تقریباً ڈرامہ ثابت ہوئے ہیں۔ چھیپا صاحب کی ایمبولینسز کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ پیسے لیے بغیر نہیں ہلتی، غریب آدمی جائے تو اسٹارٹ نہیں ہوتی، ان کے ڈرائیورز بھاری تاوان کا مطالبہ کرتے ہیں، اور چھیپا صاحب جو ہے وہ ہیپی برتھڈے والا کیک دلواتے ہیں اور اس کے اوپر چھیپا کی جانب سے مبارکباد، اور کہتے ہیں میرا مت بتانا، میرا مت بتانا۔ پھر ویڈیو کا اگلا حصہ آتا ہے، اس میں باپ کہتا ہے اچھا وہاں چھیپا صاحب کھڑے تھے، یہ ان کی طرف سے ہوگا، ہاں یہ دیکھو چھیپا کی جانب سے مبارکباد لکھی اور چھیپا وہاں پھاڑا ہوگا، میری طرف سے دے دو، جتنے پیسے وہ دیں وہ لے لو، باقی میری طرف سے ڈال دینا، یعنی 75 پیسے وہ دے اور تم 54 میں اس کے اوپر اپنی طرف سے ہیپی برتھڈے لکھوا کے پورا اشتہار بنا دو۔ کہیں وہ مکان کا کرایہ دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، کہیں کسی بیوہ عورت کے ساتھ کھڑے ہوئے اس کا سامان اندر واپس کرواتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، کہیں وہ ایمبولینس میں بیٹھ کر کسی کا ایڈریس پتہ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، قوم کے مسیحا بن رہے ہیں۔ علم سے نابلد اور دین سے ناواقف تو خیر ہمارے عبدالستار عیدی مرحوم بھی تھے، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، بڑے درد دل والے آدمی تھے، لیکن چھیپا صاحب ایک خوبصورت لبادے میں الف تا یا پورا ڈرامہ ثابت ہوئے ہیں۔ ان کی اچھی پرفارمنس کی گواہی کہیں سے نہیں آتی۔ اس کے مقابلے میں فیصل عیدی صاحب جو اپنے والد جتنا بھی میڈیا پر نہیں آتے اور میڈیا سے چھپ کر رہتے ہیں، لیکن اس کے باوجود تمام ایڈی سینٹرز فعال ہیں اور وہ کام کر رہے ہیں، اور ایڈی ویلیج میں پورے کراچی سے سینکڑوں نہیں ہزاروں کی تعداد میں پکڑ کر ہمارے معزز نشئی ایسوسی ایشن کے اراکین پہنچائے جا رہے ہیں، وہ ان کو قبول کر رہے ہیں اور ان کی ری ہیبلیٹیشن کے پورے انتظامات کر رہے ہیں۔ ایسے میں وہ پولیس اور وہ افسران جنہوں نے یہ فیصلہ کیا، وہ پولیس والے جو چھاپے مار رہے ہیں اور پکڑ رہے ہیں، اور یہ ایک این جی او ہے جن کی طرف سے یوسف امین بھائی اور وہ کیمرہ سنبھالنے والے جو سامنے نہیں آتے، یہ سارے کے سارے، اور جو ان نشئیوں کے لیے کھانے کا انتظام کر رہے ہیں، دوائیوں کا انتظام کر رہے ہیں، فیصل عیدی کے کندھے سے کندھا ملا کے کھڑے ہیں، یہ سارے کے سارے مبارکباد کے مستحق ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ حضرات کو جزائے خیر دے۔ ایک مرتبہ پھر ہمارے شہر کی روشنیاں واپس آ جائیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ جو دن میں نشہ کر کے مست پڑے ہوتے ہیں، یہ راتوں کو اٹھتے ہیں، یہ بیٹریاں چوری کرتے ہیں، یہ تار چوری کرتے ہیں، یہ سریے چوری کرتے ہیں، یہ گٹر کے ڈھکن چوراتے ہیں، ان کو جو مل جائے یہ اس کو غنیمت فی سبیل اللہ لے کے نکل کھڑے ہوتے ہیں، اور اسے بیچ باچ کر ان کباڑیوں پر بھی کریک ڈاؤن ہونا چاہیے جو ان سے چوری کا یہ مال خریدتے ہیں۔ یہ ایک یک جہتی مسئلہ نہیں ہے، یہ ایک ہمہ جہت مسئلہ ہے، اور اس وقت پاکستان میں 87 لاکھ لوگوں کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ نشے کی لت کا شکار ہیں۔ اس کا مطلب ہے کم از کم 25 سے 30 لاکھ فیملیاں بنتی ہیں، ایک فیملی کے 2-3 بھی ہو سکتے ہیں، تو 25 لاکھ فیملیاں اس کرب سے گزر رہی ہیں۔ یعنی آپ نشہ کرنے والے، کرانے والے، بیچنے والے، بنانے والے، بھکوانے والے، نشہ کرنے والے اور نشہ کرنے والوں کے رشتہ دار اور ان کی فیملیاں اور اس سے متاثر ہونے والے لوگوں کے 25 کروڑ کی آبادی میں 2 کروڑ لوگ اس وقت اس سے متاثر ہیں، اور وہ لوگ بھی جو بڑے بڑے مہنگے مہنگے ریہیبلیٹیشن سینٹر چلا کر 25-25 ہزار روپے مہینہ لے رہے ہیں، اور وہاں پر پتہ چلتا ہے کہ جانوروں کی طرح مارتے ہیں اور ایسی ادویات دیتے ہیں جس سے وہ سویا رہتا ہے، اور کوئی ذرا سا چوں چرا کرے تو مار مار کے کوٹ کوٹ کے اس کی ہڈی پسلی برابر کر دیتے ہیں۔ یہ سارے کے سارے ان پر کریک ڈاؤن ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے ان لوگوں کو۔ یہ بڑی قابل صد تحسین اور خوش آئند بات ہے کہ کچھ لوگ بیٹھ کر ایسا فیصلہ کرتے ہیں اور وہ ایسا کریک ڈاؤن کرتے ہیں، اور وہ ایسے لوگوں کو اٹھاتے ہیں اور پہنچاتے ہیں اور ان کا علاج کرتے ہیں اور ان کو دوبارہ معاشرے کا کارآمد شہری بنانے پر کوشش کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ مزید نیکی، اخلاص اور استقامت عطا فرمائے۔